बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, ट्रंप ने चाइना को जंग की धमकी दे दी है। क्या अमरीकी सदर होशो हवास खो बैठे हैं? दुनिया को जंग से बाज रखने वाला अमरीका आज क्यों इतना खुदसर हो चुका है कि वो चीन पर इल्जामात लगाने के अलावा उसे जंग की धमकियां दे रहा है? अमरीकी खुफिया एजेंसीज चाइना के खिलाफ कौन सा खेल खेल रही हैं? इस पर आगे चलकर बात की जाएगी। दूसरी जानिब बरतानवी मुसलमान शदीद मुश्किलात में घिरने जा रहे हैं। आलमी इदारों के मुताबिक लॉकडाउन खत्म होते ही यूरोप में मुस्लिम कुश फसादात का सिलसिला शुरू हो सकता है। आखिर यहूदी कुव्वतें किस किस्म की साजिश तैयार कर रही हैं और आने वाले दिनों में क्या कुछ हो सकता है, इस हवाले से आज हम आपको मुस्तकबिल करीब में पैदा होने वाली मुतवक्के सूरत हाल से शनासाई देने की कोशिश करेंगे। ताहम इससे कबल के हमें संजीदा मौजू पर बात करें, हस्ब रिवाज चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप इसी तरह आने वाली हर खबर से बाखबर रह सके। नीज हमारी काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए चलते हैं आज के इस अहम मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, वबाई मर्ज की वजह से दुनिया भर में लॉकडाउन की सूरत हाल है। गुज़श्ता साल के आखिर में चीन के शहर वुहान से उठने वाले कातिल जरासीम ने तगड़े और ताकतवर ममालिक की मईशतों को जमी बोझ करके रख दिया है। यहाँ तक कि सुपर पावर कहलाने वाला मुल्क भी मोहलिक वबा के वार से न बच सका। वो अमेरिका जो अपनी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी, तेज रफ्तार जहाजों, आतिशी असले और पैसे के नशे पर इतराता फिरता था, आज वो बेबस हो चुका है क्योंकि लॉकडाउन ने अमेरिकी मईशत को चाटना शुरू कर दिया है। यही वजह है कि अमेरिकी सदर इसका जिम्मेदार चीन को ठहराने की कोशिश करते आए हैं। चंद रोज कबल तक इल्जामात की बारिश की जाती रही, लेकिन अब मिस्टर ट्रंप जंग की धमकियों पर उतर आए हैं। गुज़श्ता रोज की एक अहम खबर के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार किया है कि अगर चीन वबा का जिम्मेदार निकला तो उसे नतायज का सामना करना पड़ सकता है। वबाई मर्ज चीन में ही रोका जा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया और अब पूरी दुनिया को इसकी वजह से नुकसान उठाना पड़ रहा है। गुज़श्ता रोज प्रेस ब्रीफिंग में अमेरिकी सदर ने कहा कि अगर चीन को इस वबा के बारे में मालूम नहीं था तो ये एक गलती थी, लेकिन अगर उन्हें मालूम था तो वो जिम्मेदार हैं और उनको नतायज का सामना करना चाहिए। क्या ये एक गलती से बेकाबू हुआ या ऐसा जानबूझकर किया गया? इन दोनों बातों के दरमियान बहुत फर्क है। दोनों सूरतों में उन्हें हमें इजाजत देनी चाहिए थी। हमने पहले भी इजाजत मांगी थी, लेकिन उन्होंने हमें इजाजत नहीं दी। मेरा ख्याल है कि वो जानते थे कि ये खराब सूरत हाल है और वो शर्मिंदा थे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दरअसल अमेरिकी सदर ने यह बयान इसलिए दिया कि अमेरिका की खुफिया एजेंसीज एक रिपोर्ट तैयार कर रही हैं, जिसमें हर मुमकिन कोशिश से यह साबित किया जा रहा है कि इस बीमारी के फैलाव के पीछे चीन का हाथ है। जैसा कि गुज़श्ता रोज मिस्टर ट्रंप ने बरमला इजहार किया कि वो तहकीकात कर रहे हैं। हमें देखना होगा कि चीनी तहकीकात का क्या हुआ, लेकिन हम अपनी तहकीकात भी कर रहे हैं। इस बयान के बाद यह समझना मुश्किल नहीं है कि आने वाले दिनों में हालात किस जानिब जा सकते हैं। जबकि अंदर की एक खबर के मुताबिक अमेरिकी सदर ने चीन को खुफिया तौर पर जंग की धमकी भी दे दी है और अमेरिकन फोर्सेस ने चीन के इर्द गिर्द पाए जाने वाले समंदरों में बहरी बेड़े तैनात करने का ऑर्डर भी दे दिया है। और ये ऑर्डर भी मिस्टर ट्रंप की खसूसी हिदायत पर दिया गया, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आने वाले दिनों में चीन और अमेरिका किसी बड़ी जंग में कूद सकते हैं, जिसकी लपेट में पूरी दुनिया आ सकती है। इसके बरक्स चीन मुसलसल कह रहा है कि अमेरिकी सदर जो इल्जामात लगा रहे हैं वो बेबुनियाद है और उनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। चीनी वजारत खारजा का मौक़िफ़ है कि अमेरिका बात का बतंगड़ बना रहा है और कोई ठोस सबूत न होने की वजह से अपनी नाअहली को चीन से जोड़ा जा रहा है, जो कि सरासर गलत है। अगर अमेरिका ने किसी किस्म की गलती की तो चीन भी भरपूर ताकत से जवाब देने की अहलियत रखता है। तमाम तर हालातों वाक़यात किसी बड़े तूफान की जानिब इशारा कर रहे हैं। अब देखना यह है कि मिस्टर ट्रंप आने वाले दिनों में किस किस्म के इक़दामात उठाते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दूसरी जानिब आपको एक और इंतहाई अहम खबर से आगाही देते चलें कि बरतानिया में खतरनाक साजिशी नजरियात के तहत मुसलमानों को लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करके वबाई मर्ज फैलने का जिम्मेदार करार दिया जा रहा है। वहां के शिद्दत पसंद गिरोह पुरानी वीडियोस इस्तेमाल करते हुए दावे कर रहे हैं कि मसाजिद अब भी खुली हैं, जिसके बाद पुलिस को कई शिकायत मौसूल हुई हैं। बदजुबानी पर मबनी इन ऑनलाइन पोस्ट में मसाजिद को शहीद करने को वबा का इलाज करार दिया जा रहा है। इसके अलावा मुसलमान खवातीन को भी मुमकिना तौर पर नफरत पर मबनी जराइम का सामना है। बरतानिया में मुसलमानों के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने वाली एक ऑर्गेनाइजेशन
AMHWG نے گزشتہ روز اپنی ایک رپورٹ میں انتہائی تہلکہ خیز انکشاف کیا کہ لاک ڈاؤن کے خاتمے کے بعد پورے یورپ میں مسلمانوں پر حملوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق وبائی بحران کو مسلمانوں سے جوڑا جا رہا ہے اور انہیں قاتل جراثیم پھیلانے کا ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے۔ حال ہی میں برطانوی سرزمین پر ایک واقعہ پیش آیا جس میں ایک مسلم باحجاب خاتون ایک سپر مارکیٹ میں گئی اور اس نے ایک شخص کو دیکھا جو اس کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہہ رہا تھا کہ ان مسلمانوں کی وجہ سے ہی مہلک مرض پھیلا ہے، جبکہ ایک اور ایسا ہی واقعہ پیش آیا جس میں ایک مسلم خاتون کے چہرے پر کھانستے ہوئے ایک برطانوی شہری نے الزام لگایا کہ اس نے اپنی سوسائٹی میں قاتل جراثیم پھیلایا ہے۔ مسلمانوں کے خلاف پھیلائے جانے والے سازشی نظریے عام فہم ہیں۔ ایک حالیہ ریسرچ کے دوران برطانیہ کے مختلف حصوں میں کئی افراد کو دیکھا گیا جو اسلام مخالف تھے۔ معزز ناظرین گرامی، AMHWG نامی اس آرگنائزیشن نے بھی یہ کہا کہ مسلمانوں کے حوالے سے جعلی خبریں گردش کر رہی ہیں جس پر برطانوی حکومت کو ایکشن لینا چاہیے۔ فیس بک، ٹویٹر، ٹیلی گرام اور واٹس ایپ گروپس میں موجود پوسٹ کا جائزہ لینے کے بعد اس رپورٹ نے ان نظریات کی نشاندہی کی جن میں دعویٰ ہے کہ مسلمان اور مساجد وبا پھیلا رہے ہیں۔ پولیس مسلمانوں کو ترجیح دے رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ برطانوی مسلمان ملک میں ہونے والی 1/4 ہلاکتوں کے ذمہ دار ہیں۔ مسلمانوں سے نفرت پر مبنی آن لائن نظریات اس وبا کے دوران بہت تیزی سے پھیلتے ہوئے ایک سماجی حیثیت اختیار کر رہے ہیں اور ماہرین پریشان ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ رویہ مزید شدت پکڑے گا اور لاک ڈاؤن ختم ہونے پر برطانیہ میں مسلم کش فسادات پھوٹ سکتے ہیں۔ ایک طرف امریکہ ہے جو کہ چین کو نیچا دکھانے اور اس کی معیشت کو کمزور کرنے کے لیے تمام حربے استعمال کر رہا ہے، تو دوسری طرف برطانیہ میں مسلم مخالف اقدامات میں تیزی آ رہی ہے جس سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ مستقبل قریب میں حالات کس جانب جائیں گے۔ کھوجی ٹی وی دیکھنے اور سننے والے پیارے دوستوں، وبائی بحران اس وقت انسانیت کے لیے ایک ایسی کٹھن آزمائش ہے جس پر قابو پانا ناگزیر ہو چکا ہے اور مزید تاخیر کی صورت میں بھیانک نتائج بھگتنا ہوں گے۔ مہلک مرض کی وجہ سے امریکہ سمیت ترقی یافتہ مغربی ممالک میں نظام کی کمزوری اور آپسی سیاسی اختلافات بھی کھل کر سامنے آئے ہیں۔ مستقبل میں یورپی یونین کے اتحاد اور یکجہتی پر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ یورپی ممالک اب تک وبا کے سامنے مشترکہ لاہ عمل اپنانے سے قاصر ہیں اور نہ ہی انسداد وبا سے متعلق ایک دوسرے کی امداد اور تعاون دیکھنے میں آیا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ صرف اپنے شہریوں کا تحفظ ہی ہر ملک کی اولین ترجیح ہے۔ امریکہ میں ہلاکتوں اور متاثرہ مریضوں کی تعداد میں خطرناک حد تک اضافے کے بعد سیاسی جماعتوں کے درمیان شدید محاذ آرائی دیکھنے میں آ رہی ہے اور ایک دوسرے پر الزام تراشی کا سلسلہ زور پکڑ رہا ہے۔ امریکی میڈیا ادارے مسلسل صدر ٹرمپ کے زیر عتاب ہیں، جبکہ امریکی صدر نے چین کے ساتھ ساتھ اپنی توپوں کا رخ اب WHO کی جانب بھی کر دیا ہے اور عالمی ادارے کی امداد بھی معطل کر دی ہے۔ امریکی میڈیا ملک میں وبا کے تیز رفتار پھیلاؤ کو ٹرمپ انتظامیہ کی نااہلی قرار دے رہا ہے۔ ترقی یافتہ ممالک کے علاوہ ترقی پذیر ممالک میں بھی وبا کے باعث قیادتیں بکھلاہٹ کا شکار ہیں اور متفقہ موقف اپنانے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ اس صورتحال میں کہا جا سکتا ہے کہ وبائی صورتحال نے عالمگیر سطح پر صحت عامہ اور سلامتی سے متعلق نظام کو بری طرح بے نقاب کیا ہے اور موجودہ نقائص اور شدید خامیاں کھل کر سامنے آئی ہیں۔ ناظرین گرامی، عالمگیر وبا کے سدباب کے لیے اگر چند اقدامات کی بات کی جائے تو اس وقت عالمی سطح پر لاک ڈاؤن کے خاتمے یا نرمی کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے، جبکہ عالمی ادارہ صحت کے خیال میں انسدادی اقدامات میں نرمی کا فوری فیصلہ مناسب نہیں ہے۔ چین کا شہر ووہان لاک ڈاؤن کا ایک کامیاب ماڈل ہے، کیونکہ یہاں 76 روز تک مسلسل لاک ڈاؤن کے بعد وبا کی بہتر صورتحال اور مثبت پیش رفت کے بعد ہی شہر کو دوبارہ کھولا گیا۔ لاک ڈاؤن کے دوران عوام کی آمد و رفت معطل ہو جاتی ہے اور سماجی فاصلے اختیار کرنے سے وبا کا پھیلاؤ مؤثر طور پر روکا جا سکتا ہے۔ ووہان میں لاک ڈاؤن کے دوران ایک مربوط نظام کے تحت یومیہ اشیاء ضروریہ اور طبی ساز و سامان پہنچایا گیا، جبکہ وبا کو روکنے کے لیے نگرانی، آئسولیشن، نگہداشت اور علاج معالجے کا ایک قابل تقلید طریقہ کار وضع کیا گیا۔ لیکن لاک ڈاؤن کا فارمولہ تبھی کامیاب ہو سکتا ہے جب عوام حکومت کا بھرپور ساتھ دے۔ اکثر یورپی ممالک میں پولیس کی جانب سے باشعور عوام کو تفریحی مقامات پر یہ باور کروانا پڑا کہ لاک ڈاؤن کا مطلب تفریحی مقامات کا رخ کرنا ہرگز نہیں ہے۔ اسی طرح عوامی مقامات پر ماسک کے استعمال کو لازمی قرار دینے سے بھی حوصلہ افزا نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ پاکستان سمیت اکثر ترقی پذیر اور ترقی یافتہ ممالک کے شہری بھی ماسک کے استعمال سے کتراتے ہیں،
जो कतन मुनासिब नहीं है। इस हवाले से तो माहिरीन बारहा कह चुके हैं कि मास्क का इस्तेमाल एक फर्द को वबाई खतरे से बचाने में काफी हद तक मददगार साबित हो सकता है। वबाई सूरत हाल के तहत पाबंदियां उठाने के बाद भी बाजारों, तिजारती मराकज, पब्लिक ट्रांसपोर्ट और तिब्बी और तालीमी मराकज समेत ऐसे तमाम इदारों में मास्क की पाबंदी को लाजमी करार दिया जाए जहां अवाम की आमदोरफ्त ज्यादा होती है। आखिर में हस्ब रिवायत दुआ है कि अल्लाह ताला जल्द अज जल्द पूरी दुनिया को इस मूजी मर्ज से निजात अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, अगर आपको हमारी आज की ये काविश भी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपनी तजावीज भी जरूर शेयर कीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह निगहबान।